स्टूडेंट है हम, असि जो मर्जी करिए तो पूछना मामा लगता है। तू फुफी का पुत्र है सर की वखने है की वखने ढाई किलो का हाथ जब किसी पर पड़ता है ना खातियार, बंदा उठता नहीं उठ जाता है। असी जो मर्जी करिए असाडी मर्जी, असाडी गल ते साडी मर्जी, साडी मर्जी साडी मर्जी ते साडी मर्जी। ये क्या कर रहे हो, क्या कर रहे हो आप? तो नजर नहीं आता मैं क्या करने तू अंदर। यार आपको क्या हो गया? कौन हो पहले मुझे बताओ, कौन कहां से आ गया? मैं जिन्नो हूँ। यार ये जूते मारना बंद करो, मुझे ये बताओ आप हो कौन, कहां से आ गए, किधर आ गए, किसने आपको भेजा यहाँ पर? तुसी खुद बुलाया है, तुसी गजनी तो नहीं। यार ये फिर जूते मार रहे हो, बताओ आप हो तो मैं खुलक करा। अच्छा चलो ये छोड़ दो, आप ये बताओ आप हो कौन? मैं इंसान हूँ। लग तो नहीं रहे, तेरे मेहमान लगना। ऐसा ही मेहमान तुमसे मुझे बेहतर ही लग रहे हैं। पागल हो गया। अच्छा नाज़रीन, आज जो है ये आप देख रहे हैं AKY प्रोडक्शंस न्यूज और मेरे साथ चाचा नथु आज एक तालिब इल्म, एक निजी कॉलेज के तालिब इल्म के तौर पर यहाँ पर आए हैं। आइए देखते हैं कि ये क्या सोचते हैं, पढ़ाई की तरफ कितना ध्यान देते हैं, इनसे पूछते हैं। अच्छा ये बताओ, आप जो है आपने तो नहीं बताया लेकिन मैं पहचान गया, मुझे याद आ गया कि आपको हमने बुलाया था आज इंटरव्यू के लिए। हम स्टूडेंट्स के जरा इश्यूज जो हैं उनके ऊपर बात करना चाह रहे हैं। जी मैं स्टूडेंट हूँ। अच्छा आप स्टूडेंट हैं, ठीक है। ये क्या कर रहे हो आप? मौज मस्ती। अच्छा मुझे एक बात बताओ, आप जो अभी शुरू में आवाजें निकाल रहे थे, ये क्यों निकाल रहे थे, क्या वजह? मैं कुत्ता हूँ। अपने आप को बोला कोई कहता है ऐसे अल्फाज? मैं कहता हूँ। अच्छा आप क्लास में यही हरकतें करते हो? हाँ जी। तो पढ़ने नहीं जाते? नहीं आपको पढ़ना चाहिए, आप तालिब इल्म हो, स्टूडेंट हो, आपको पढ़ना चाहिए। क्या हरकतें कर रहे हो? साडी मर्जी, असी पढ़िए या ना पढ़िए तो मामा लग रहा है। साडी मर्जी का क्या मतलब है? पढ़ना है भाई। आप पैसा प्यो दा, असी उन्हां दे पुत्र ते बड़े कोई कुत्ते दे पुत्र। ये क्या कह रहे हो, ये क्या कह रहे हो? आप इतने गिरे हुए इंसान हो गए। हाँ। कुछ शर्म करो। इतना बहुत है। अच्छा मुझे लगता है आप अपने टीचर्स के साथ भी कोई यही हरकतें करते हो। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा आपकी जो है ना शिकायतें बहुत मिली हैं, आज के टीचर्स जो हैं वो बताते हैं कि जो स्टूडेंट्स हैं वो बिल्कुल तवज्जो नहीं करते और इस तरह की बेहुदा किस्म की हरकत में मुलव्वस है। ये उनका प्यार है, मोहब्बत है उनकी। मतलब ये मोहब्बत क्या है, आपको जरा संजीदा होना चाहिए। अच्छा मुझे लगता है कुछ
कोई सीधा जवाब आपने देना ही नहीं। अच्छा ये बताओ, आपने वो एक कौल सुना हुआ है कि पढ़ोगे लिखोगे तो बनोगे नवाब, खेलोगे कूदोगे तो होगे खराब? दिमाग तरह सही है, ये इस तरह का कौन है ही नहीं। फिर क्या है? पढ़ोगे लिखोगे तो होगे खराब, खेलोगे कूदोगे तो बनोगे नवाब। तो आपने हर चीज उलट कर दी है, वजह क्या है? ये क्यों कहा आपने? आपस दी गल है, तुसी एंकर हो जी, कितना पैसा कमा रहे हो? छो पैसे को, जिन्ना तुसी पैसा कमा रहे हो ना, उन्ना डेली दा मेरा खर्चा है, मेरे वाले साहब मैंने देंदे ने। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह साडी हराम दी कमाई है। हराम की कमाई पे ये क्या कैसे अल्फाज बोल रहे हो यार? कुछ शर्म करो आप। शर्म शर्म आती है, लज्जा आती है मुझे। अच्छा वो ये बताओ कि आपने ये जो कौल को बिगाड़ा है उसकी वजह क्या है? भाईजान आज का दौर ही खिलाड़ियों का है, आज का दौर ही खेल का है भाईजान, जो आपको पता नहीं। क्या? कैसे कैसे? मुझे आप एक बात बताएं, आपने क्रिकेट देखा है? आप क्रिकेट देखिए। क्रिकेट क्या है? क्रिकेट नहीं, क्रिकेट। क्रिकेट कूड़ा क्रिकेट। ओ भाई वो कूड़ा क्रिकेट नहीं होता, वो कूड़ा क्रिकेट होता है। मैं जो मर्जी कहूँ, मेरे अल्फाज मेरी मर्जी। अच्छा ये तुमने कहां से सीख लिया? ये मैंने खुद सीखा। अच्छा वो जो आपने कौल बिगाड़ा है वो क्यों, वजह क्या है? क्यों? खेलोगे कूदोगे तो बनोगे नवाब, इसकी बात कर रहे हो? जी वही बात। अरे भाईजान की तुम पता दौर ही खिलाड़ी दा है, आजकल खिलाड़ी का दौर है, लाख रुपए का सट्टा लगता है, करोड़ों का सट्टा। हम तुम सट्टा का पता है, तुसी कहोगे सीटा खा वाला। मैं सट्टा जानता हूँ। सट्टा जुआ वो लगता है, क्योंकि वो लगता है खिलाड़ी के ऊपर। और ये लोग पढ़े लिखे लोग, टीचर, व्हाट इज दिस टीचर, कम से कम सैलरी वाले टीचर, अकाउंट्स, फाइनेंस, मैनेजर, फलाना फलाना, थोड़ी सी तनख्वाह वाले। आई हेट दिस, आई हेट दिस। खिलाड़ी खेल माय लव। तो देखो तुम्हारी इन हरकतों की वजह से जो है कोई तब्दीली नहीं आ पा रही। ओ तब्दीली इमरान खान, मैं तुमको कहता हूँ तुम मेरे साथ हो तो मैं तुम्हारे साथ हूँ। तब्दीली आएगी, तब्दीली के साथ खड़ा होगा, महंगाई खत्म कर दूंगा। किन बातों में पड़ गए? मैं आपसे ये सवाल कर रहा था। देखें टीचर्स जो होते हैं उनका बड़ा रोल होता है सोसाइटी को बनाने में। आपको पता है टीचर्स का बड़ा अहम किरदार होता है। अगर आप टीचर्स की इज्जत नहीं करेंगे तो तालीम में पीछे रह जाएंगे, कैसे होगा? ओ इज्जत करनी, उस्ताद जी, पीर मुर्शिद, बाबा जी, झूलेलाल। अरे मैंने सुना है कि क्लास में आप टीचर्स को बहुत तंग करते हैं, बड़े परेशान करते हैं। टीचर्स बेचारे परेशान होते हैं आजकल के तालिब इल्मों को, वो कहते हैं पढ़ा नहीं पा रहे, बड़े मसाइल। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह सी करने हैं, डंके दी चोट ते करने हैं, तंग नहीं कर रहे। अच्छा आप टीचर्स को तो तंग करते हो, मुझे क्यों तंग कर रहे हो? तेनू ते तंग करना है, मैं कोशिश कर रहा तेनू इन्ना तंग करा तेनू तेरी नानी याद आ जाए। अच्छा इसका मतलब है सुधरना नहीं है? नहीं। और कम से कम यहाँ तो सुधर जाओ। मैं सुधर गया। अच्छा एक बात बताओ, मैंने ये सुना है, मुझे कंप्लेंट्स आई है कि क्लास में अगर टीचर आपको जबरदस्ती अटेंटिव भी कर ले फिर भी तुम मोबाइल की जान नहीं छोड़ते। ले मैं तेरी जान नहीं छुड़ा दिया तो अपने आप तो हिसाब ला ले। एक और शिकायत मिली है कि मोबाइल जो है वो कभी टांगों के नीचे, कभी बैग्स के अंदर रख के वो तो न्यूज ही करते रहते हो, क्लास में तवज्जो ही नहीं देते। तो मैं गल दसा, जेड़ियां मेरे को वीडियो ने ना, मैं एक वीडियो भी चला दवा ते इंज वायरल हो जावे।
یہ بھی کمپلینٹ آ رہی ہے کہ تم ٹیچرز کی ویڈیوز بناتے ہو, ان کو وائرل کرتے ہو. یار کیسے بے شرم لوگ ہو تم. اوئے میں واقعی بے شرم ہاں. سب بڑی گال ہے, بڑی گال کیتی, بڑی گال کیتی, بڑی گال کیتی. اچھا اب ایک اور بات بتاؤ مجھے, آپ جو ہے اکثر آپ کو یہ خمار ہے کیونکہ آپ پرائیویٹ اداروں میں پڑھتے ہیں, اور ٹیچرز اگر کوئی آپ کو ڈانٹ دے پر مطلب آپ اس پہ جواب دیتے ہو جی ہم فیس نہیں دیتے. کیوں؟ کسی دی جرات ہے سانو ڈانٹے, سانو کٹے. ایڈے آ گئے ٹیچر, اسی انہیں دی عزت کرنے دی عزت کرانا سانے گلوں. ہاں جی. اچھا دوسرا, کئی تو ایسے بھی واقعات ہوئے ہیں کہ ٹیچرز پر ہاتھ اٹھا لیتے ہیں. شکر الحمدللہ, اللہ دا کرم ہے. اوئے ہوئے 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 بڑے ٹیچر کٹے نے. اچھا اس پہ تمہیں شرم آنے کی بجائے تم اس پہ فخر کر رہے ہو. شکر الحمدللہ. ٹیچرز کو مارتے ہو تم تو بہت ہی مطلب اخلاقی طور پر گر چکے ہو. میری کتنی عمر ہو گئی ہے؟ کنی 25-30 سال. جدو میں چھوٹا ہوتا سی ٹیچر مینوں کٹتے سی, ہن میری واری ہے میں ٹیچر نوں کٹاں گا. اچھا یہ بتاؤ کہ آپ جو ہے ٹیچرز کی تو آپ قدر کر ہی نہیں رہے, اور آپ کو پتہ ہے پچھلے دنوں جو ہے وہ سپریم کورٹ میں بھی ایک کیس گیا تھا. اسلام آباد میں ایک واقعہ ہوا, ایک اسٹوڈنٹ نے ٹیچر کے ساتھ بد تہذیبی کی, تو اس پہ سپریم کورٹ کے ایک جج صاحب نے بڑی کمال کی ایک بات کی. انہوں نے کہا کہ ہم بچپن میں مارے کھاتے تھے تو آج ہم اس مقام پر پہنچے, تو اگر ہم بھی نہ مارے کھاتے ٹیچرز کی تو آج یہ اسٹیٹس ہمیں نہ ملتا. تو تم یہ کیا کر رہے ہو؟ میں معافی مانگتا ہوں, میں ایسا نہیں کروں گا, مجھ سے غلطی ہو گئی ہے, مجھے معاف کر دے. چلو یہ تو ہم دیکھیں گے کہ کلاس میں تم کیسے بیہیو کرتے ہو, پر ہم نے تو کوشش کی ہے. آپ کو پتہ ہے ہمارے ایک بہت بڑے رائٹر گزرے ہیں اشفاق احمد صاحب, وہ جب اٹلی میں تھے وہاں پر ٹیچر تھے, تو ایک دفعہ جو ہے انہوں نے کوئی ٹریفک کے سگنل کی کوئی وائلیشن ہو گئی ان سے, تو وہاں جو ہے وہ اس کو ادا نہیں کر سکے, تو پھر کورٹ کی طرف سے وہاں آ جاتا ہے. وہ کورٹ میں گئے تو جج صاحب نے ان سے پوچھا کہ آپ کیا کرتے ہیں, انہوں نے کہا جی میں ٹیچر ہوں. تو جج صاحب کھڑے ہو گئے ان کی آنر میں, انہوں نے کہا ٹیچر ان دا کورٹ, ٹیچر ان دا کورٹ. یہ انہوں نے اپنی ایک کتاب میں نا یہ واقعہ کوٹ کیا ہوا ہے, اور انہوں نے کہا جناب آپ گھر جائیں, ٹیچر کیسے کورٹ میں آ سکتے ہیں. یعنی وہاں اتنی عزت ہے. اور ابھی پچھلے دنوں جرمنی میں کچھ سائنٹسٹ اور کچھ ڈاکٹرز انجینئرز نے جو ہے ٹیچرز کے خلاف جو ہے کیس کیا عدالت میں, اور انہوں نے پلی یہ دی, انہوں نے کہا کہ ہماری سیلریز جو ہے وہ ٹیچر سے زیادہ ہونی چاہیے. تو اس پر جج صاحب نے جو مقدمے کا جو مطلب جو انہوں نے فیصلہ سنایا وہ بڑا کمال کا ہے. انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو بنانے والوں کی تنخواہ آپ سے کم نہیں کر سکتے. اور اس طرح امریکہ میں جو ٹرام سروس چلتی ہے اس کے ڈرائیور کو یہ ہدایات ہیں کہ اگر امریکہ کا صدر بھی راستے میں آ جائے آپ نہیں روکنا, لیکن اگر ڈرائیور کا ٹیچر راستے میں آ جائے تو وہ روک سکتا ہے. تو آپ یہاں سے دیکھیں یہ قومیں ایسے ترقی نہیں کر گئی, وہ اصل میں ٹیچرز کی بدولت ہے, ایجوکیشن کی بدولت ترقی کی ہے. اور آپ ٹیچرز کے ساتھ یہ برتاؤ کر رہے ہو تو ہمارے اندر کیسے ہم اپنے ملک کو بنا پائیں گے, میں ایسے ترقی کریں گے. میں معافی مانگتا ہوں, میں سب قوم کے سامنے معافی مانگتا ہوں. واقعی آپ نے صحیح کہا, جو اسٹوڈنٹ اپنے ٹیچر کی عزت نہیں کرتے وہ ناکام ہوتے ہیں, ذلیل ہوتے ہیں, خوار ہو جاتے ہیں. آج کے بعد میری آپ کو شکایت نہیں آئے, کیوں کہ میں ایک اور بات بھی آپ کو سناتا ہوں. یہ جو فیس کے تم دیتے ہو نا تانے, تو آپ کو پتا ہے کہ باب علم حضرت علی کرم اللہ وجہ کا ایک قول ہے, وہ فرماتے ہیں کہ جس نے مجھے ایک لفظ پڑھایا اس نے مجھے اپنا غلام بنا دیا. اور جو باب علم ہے آپ کو پتا ہے حدیث پاک میں آتا ہے کہ میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے. تو باب علم جب یہ فرما رہے ہیں کہ جس نے مجھے ایک لفظ پڑھایا اس نے مجھے اپنا غلام بنا لیا, تو تمہارے ٹیچر تو تمہیں ہزاروں لفظ لاکھوں لفظ پڑھا چکے ہیں اور تم ان کی اس کے ساتھ اس طرح انسلٹ کرتے ہو. کچھ شرم آنی چاہیے. معافی چاہتا ہوں میں پورے عوام سے, پورے ٹیچر سے, ان ٹیچروں سے جن کے اسٹوڈنٹس نے ان کا دل دکھایا, ان کی طرف سے بھی معافی مانگتا ہوں. آئندہ اس طرح کی غلطی نہیں ہوگی. دیکھا ناظرین, آپ نے دیکھا اصل میں بات یہ ہے کہ ہمیں قوم کو سدھارنے کے لیے, جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو سدھارنے کے لیے جو ہے وہ یہاں آ کے تو چلو سدھر گیا, لیکن کلاس میں سدھرنے کا نام نہیں لیتے, کیونکہ وہاں وہ ایک ہجوم میں بیٹھ جاتے ہیں, ایک جنگٹے میں بیٹھ جاتے ہیں اور کٹھے بیٹھ جاتے ہیں. تو اس وجہ سے وہ تمام شرارتی لوگ جو ہیں وہ ٹیچرز کے ساتھ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں. یہ ایک بڑی کامن سی شکایت ہے, اور امید کرتے ہیں کہ ہمارے آج کے جو طالب علم ہیں وہ اس بات کو سمجھیں گے کہ اصل جو پاکستان کی ترقی ہے وہ تعلیمی اداروں سے ہی ممکن ہے.
اور تعلیمی اداروں میں جب تک ہم ٹیچرز کی رسپیکٹ نہیں کریں گے اس وقت تک ہم کامیاب نہیں ہو سکتے. اور یہ خمار بھی ہمارے طالب علموں کو نکالنا پڑے گا کہ ٹیچرز ہمیں کیوں ڈانٹتے ہیں. ٹیچرز کا حق ہے ڈانٹنا, کیونکہ بچہ جو ہوتا ہے ناسمجھ ہوتا ہے, وہ اس طرح کی حرکتیں کر رہا ہوتا ہے اور ناسمجھی کی وجہ سے جو ہے وہ مطلب ٹیچرز کی جو رسپیکٹ ہوتی ہے وہ اس کو نہیں کر پا رہا ہوتا. تو ہمیں اپنے بچوں کو جو ہے تعلیم میں کے ساتھ ساتھ تربیت, آپ کو پتا ہے دنیا میں ایجوکیشن اینڈ ٹریننگ, تو آج کل ہمیں ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ ٹریننگ پر بڑی توجہ دینی چاہیے. اور میری اساتذہ کرام سے بھی گزارش ہے کہ آپ جو ہے اپنے اسٹوڈنٹس کی جو ٹریننگ ہے اور خاص طور پہ اخلاقی طور پر جو ٹریننگ ہے اس کا بھی ضرور بندوبست کریں, تاکہ اس طرح کے جو بے ہنگم قسم کے اور بالکل ہی آوارہ گرد قسم کے جو اسٹوڈنٹس ہیں جو آج آپ نے مظاہرہ دیکھا, تو آئندہ یہ بھی اس طرح کی حرکت نہ کر سکیں. بہت شکریہ, آپ نے پروگرام دیکھا اور آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. اگلے پروگرام تک کے لیے آصف شجاعی اور چاچا نتھو کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.